ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो मतलब मैंने बोर नहीं करना आप लोगों को अपनी गुफ्तगू से, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो मेन मकसद था वो म्यूज़िक था, और सबसे बढ़कर ये था ख्वाजा खुर्शीद अनवर जैसे लीजेंड मूसीकार को खराज अक़ीदत पेश करना। तो इसके लिए मैं सबसे पहले तो उनके जो साहिबजादे ख्वाजा इरफान अनवर, उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो तशरीफ़ लेकर आए, ख़ास तौर पर इस तकरीब के लिए, और हमारी दरख्वास्त पर आए, और उसके लिए जो नई वज़ीर साहब की काविशें उनको सलाम पेश करता हूँ। इसके अलावा जो लोग भी मेरी यहाँ पर मौजूद है तकरीब में, मेरे लिए हर बंदा VIP है, मेरा ख़ास मेहमान है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आगा कैसर अब्बास साहब का, ताहिर सरवर मीर साहब का कि वो भी हमारी दावत में तशरीफ़ लाए, ताहिर बुखारी साहब हैं, ठाकुर लाहौरी, एहतशाम सहरवर्दी साहब आपका शुक्रिया, असगर चौधरी साहब एडवोकेट हैं, अपनी फैमिली के साथ आए, उनका बहुत शुक्रिया, अंसार जाहिद साहब मेरे दोस्त हैं, आवाज़ जंग ग्रुप से हैं, उनका शुक्रिया, अहमद हमायूं साहब चेयरमैन हैं हमारे वर्कर ग्रुप के, उनका शुक्रिया, और जो हमारे जो दोस्त बैठे GM कादरी साहब, जहाँ ताब पब्लिकेशन, उसके बाद नवाब नाजिम मेव साहब सिस्टम पब्लिकेशन, उनका बहुत शुक्रिया, इन्होंने हमारी कवरेज भी बहुत अच्छी की है। फरजन शाह साहब हैं, उनका शुक्रिया, डॉक्टर शुजात हामिद हैं, उनके साहबजादे हैं, और मेरी अपनी फैमिली बैठी हुई है, दानिश हैं, सोनिया हैं, उनका शुक्रिया, और शफीक साहब बैठे हुए हैं। गर्ज ये है कि जो भी ये जाफरी साहब आए, शोभुपुरा से स्पेशली आए, उनका शुक्रिया। तो मेरा बस मकसद सिर्फ शुक्रिया अदा करना था। जहाँ तक ख्वाजा खुर्शीद अनवर साहब की शख्सियत का ताल्लुक है, उस पर बहुत सारी बातें हुई हैं, और मैं तो अभी ये समझ लें कि एक तालिब इल्म हूँ। जहाँ ताहिर सरवर मीर साहब बैठे हों, जहाँ बाकी लोग बैठे हों, वहाँ मेरा बोलना क्या बनता है इतनी बड़ी शख्सियत पर। इन्होंने पूरी उम्र दी हुई है, लेकिन बहरहाल मेरी कोशिश रहेगी कि जो भी इस तरह की लीजेंड शख्सियात हैं, उनके हवाले से प्रोग्राम भी करूँ, अच्छी प्लानिंग के साथ करूँ। मैं असलम सिवार साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, फ़ायदा करीम वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ, जो मेरी एक हल्की सी दरख्वास्त पे चल पड़ते हैं। इसके अलावा पिलाब का खास तौर पर शुक्रिया, रिजवान शाह साहब बैठे हुए, इनका शुक्रिया। बस मैंने आज शुक्रिया अदा करना है, इसके अलावा कुछ नहीं कहना। थैंक यू यार, हौसला भाई बहुत जरूरी। देखिए, मैं स्कूल का इस वजह से साथ देता हूँ, ये कुछ ना कुछ करता तो है ना सर, लेकिन कोशिश करें कि बेहतर अंदाज में परफॉर्म, लेकिन कोशिश ये है। डोले चढ़े जान वाली है, बार बार के प्यार उड़ान वाली है, तेरे पैरों में, तेरे पैरों में डोले चढ़े जान वाली है, बार बार के प्यार उड़ान वाली है, तेरे पैरों में। तेरी डोली के मेरा जनाजा चलिया, कोई सेज चढ़िया, कोई मिट्टी रुलिया, चुंदी जाने मैनू मां कान वाली नी, तेरी पैर होवे, तेरी पैर होवे, तोरी चढ़ जान वाली है, बाल हार के ते प्यार को बुलान वाली है, तेरे पैर होवे। जुगाया बिच पहले रोड़ के, जेड़े कठिया लगाया सियो पहले रोड़ के, कला छड़ के लिए में जान वाली नीचे पैर होवे। और बहुत सारी तालियों की आवाज में जनाब इरफान अनवर साहब भरपूर तालियों की आवाज में तशरीफ लेकर आए।
کے زمانے میں اس طرح سے کرنا، اور کیونکہ کبھی بھی پاکستان جب سے بنا ہے تو سرکاری طور پہ آرٹ کو کبھی بھی اس کی سرپرستی نہیں کی گئی اور اسے ایک فالتو چیز سمجھا گیا، اسی لیے آرٹ جو ہے وہ نیچے جاتا ہے۔ چنانچہ جو بھی ہمارے ملک میں آرٹسٹ پیدا ہوئے ہیں، بلکہ میں آرٹسٹ تو نہیں کہوں گا، میں یہ سوال بہت جگہ کر چکا ہوں، بڑی بڑی محفلوں میں، بڑے بڑے فنکشنز میں، کہ پاکستان میں جتنے بھی کوئی بڑے فنکار، کوئی ادیب، کوئی سائنسدان، کوئی بھی، وہ سب پاکستان بننے سے پہلے مشہور تھے۔ پاکستان بننے کے بعد ہم نے کس کو پیدا کیا یہاں پہ؟ مجھے ایک کا نام بتا دیں، چاہے وہ آرٹسٹ ہے، چاہے وہ شاعر ہے، چاہے وہ ادیب ہے۔ پاکستان بننے کے بعد ہم نے کسی کو موقع ہی نہیں دیا۔ ان کا تعلق کشمیر سے تھا، میاں والی سے نہیں تھا، نمبر 1۔ کیونکہ میرے جو پردادا تھے وہ ہماری فیملی کے پہلے شخص تھے جو لاہور میں پیدا ہوئے تھے، بھاٹی گیٹ میں۔ میرے پردادا کے والد 1860 میں پامپور جو اب سری نگر ہے وہاں سے، وہ وہاں پہ زعفران کی کاشت کرتے تھے، اوبویسلی فیملی۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ 1860 میں وہ لوگ ٹانگوں میں یا پیدل یا گھوڑوں پہ آئے تھے، اور پہلی پشت اس کے بعد جو لاہور میں 1860 میں 62-63 میں پیدا ہوا میرے پردادا، انہوں نے صرف تعلیم اپنے بچوں کو دی، صرف تعلیم، نہ کسی نے کوئی اور کام کیا، صرف پڑھائی کی ہے۔ تو ہمارے پردادا جو پہلے پیدا ہوئے 1862 کے قریب میں، یہ سارے آ کے بھاٹی گیٹ میں رہے اور سید مٹھا بازار میں، اور جب یہ لوگ بڑے ہوئے 1870، 72، 75 اور 80 کے قریب، تو انہوں نے جو گھر بنایا اس کا نام تھا للی لاج۔ تو للی لاج جو تھا وہ لاہور میں ادب کا مرکز تھا۔ اب مجھے بھی اس کے بارے میں کچھ زیادہ نہیں پتا تھا، نام ہمارے والد نے کبھی کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی تھی اپنی فیملی کے بارے میں، یہ میں نے خود پڑھا تھا۔ ایک چھوٹی سی کتاب آئی تھنک 1965-66 کی بات ہے، لاہور کا چیلسی، حکیم احمد شجاع نے لکھی تھی۔ حکیم احمد شجاع میرے دادا کا دوست تھا، تو بھاٹی کے، یہ سب لوگ بھاٹی کے تھے، انور کمال پاشا کے والد۔ انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی لاہور کا چیلسی بھاٹی گیٹ کو، کہ یہاں سے کون کون لوگ پیدا ہوئے۔ تو اس میں اس نے ذکر کیا کہ میرے پردادا اور ان کے 2 بھائی وہ خواجہ بردرز کہلاتے تھے، جس میں سے میرے پردادا جو تھے انہوں نے گورنمنٹ کالج سے 1882 میں BA کیا، جبکہ گورنمنٹ کالج ابھی پنجاب یونیورسٹی نہیں بنی تھی، گورنمنٹ کالج کلکٹا یونیورسٹی کے اندر تھا۔ تو 1882 میں انہوں نے گورنمنٹ کالج سے BA کیا اور پھر لا کیا، اور پھر وہ بعد میں انہیں سول سروس میں وائس رائے نے لے لیا۔ تو انہوں نے اپنے گھر کا نام تھا لیلی لاج۔ اور یہ لوگ، یہ میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا، یہ لاہور کا چیلسی آپ کو مل جائے گی، اگر نہ ملے تو آپ کو شاید وہ PDF فارم میں انٹرنیٹ پہ مل جائے گی۔